अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। You're watching News Night with नीलम नवाब। नाज़रीन, अपोजिशन की मेन स्ट्रीम पार्टीज की तरफ से शिद्दत पसंदों के खिलाफ ऑपरेशन की मुखालफत के बाद नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी के हवाले से सियासी राय आमा वाज़ेह तौर पर इस वक्त तकसीम नजर आ रही है। हर पाकिस्तानी ये सवाल कर रहा है कि क्या मुल्क में जारी गोली और बारूद का खेल अपनों ही के हाथों और उन्हीं के ताउन और हिमायत से खेला जा रहा है। कौमी मंजरनामा चीख चीख कर पुकार रहा है कि मुल्क को कौम का मुस्तकबिल बारूद के ढेर पर है। सिर्फ जनवरी 2014 के पहले 27 दिनों में रोजाना एवरेज के हिसाब से 9 से 10 लाशें गिरी, मगर प्रोटेक्शन ऑफ पाकिस्तान ऑर्डिनेंस जैसे अहम मामले पर भी सियासी क़यादतें अलग अलग पेजेस पर नजर आ रही हैं। इस सारी सूरत हाल में ट्विस्ट ऑफ द टेल ये भी है कि पहली बार शिद्दत पसंदों की तरफ से हुकूमत को मुज़ाकरात की पेशकश इस शिकवे के साथ की गई है कि हम मुज़ाकरात से इनकारी नहीं, हुकूमत प्रोपेगेंडा करके अवाम में हमारा इमेज खराब कर रही है। अब सवाल ये है कि शिद्दत पसंदों की पेशकश संजीदा है या महज ऑपरेशन से बचने और वक्त गुजारने का एक बहाना है। सवाल ये भी अहम है कि क्या पाकिस्तान की पार्लियामेंट प्रोटेक्शन ऑफ पाकिस्तान ऑर्डिनेंस पर इत्तेफाक राय का मुजाहिरा करती है या फिर ऑपरेशन की हिमायत और मुखालिफत का ये खेल लाशें गिराने का सबब ही बनता रहेगा। आज के शो में हम शिद्दत पसंदों के खिलाफ ऑपरेशन के हवाले से सियासी तकसीम जो हमें ये डिवाइड नजर आ रहा है, जो हमें रिलीजियस पार्टीज एक तरफ खड़ी हुई नजर आ रही हैं और पॉलिटिकल दूसरी पार्टीज दूसरे एंड पर खड़ी नजर आ रही हैं, और प्रोटेक्शन ऑफ पाकिस्तान ऑर्डिनेंस पर ही बात करेंगे। मुझे आज के इन अहम टॉपिक्स पर डिस्कशन के लिए ज्वाइन कर रहे हैं। हमारे साथ इस वक्त स्टूडियोज में मौजूद हैं जनाब सैयद ज़ईम हुसैन कादरी साहब, जॉइंट सेक्रेटरी PMLN पंजाब हैं। उनके साथ तशरीफ फरमा है जनाब ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद खान साहब, डिफेंस एनालिस्ट हैं। उनके साथ तशरीफ रखते हैं जनाब वलीद इकबाल साहब, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। हमारे साथ बीपर पर मौजूद हैं लाइव लाइन पर जनाब कमर जमान कायरा साहब, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, फॉर्मर फेडरल इंफॉर्मेशन मिनिस्टर रह चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग मी। जैसा कि आप सब लोग जान गए होंगे कि जो इस वक्त हमें पाकिस्तान में खसूसन इस साल की शुरुआत ही इंतहाई शिद्दत अंगेज अंदाज में होती हुई नजर आती है टेररिस्ट अटैक्स के हवाले से, हम उस पर ही बात करना चाहेंगे। और फिर जो हमें डिवाइड नजर आ रही है पॉलिटिकल लीडरशिप में, उसकी क्या रीजंस है। बट बिफोर वी स्टार्ट आवर डिस्कशन, हम देखना चाहेंगे कि मौलाना फजलुर रहमान और असफंदियार वली खान साहब, जिन्होंने हमें कल जलसे करते हुए नजर आए हैं KPK में, वो क्या राय रखते हैं, और फिर जावेद हाशमी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से क्या मौक़िफ़ सामने आता है। लेट्स हैव अ लुक एट ऑल दैट एंड देन वी विल गेट बैक टू आवर डिस्कशन। अगर कोई मामला रोजमर्रा की बदअमनी से बढ़कर एक कौमी मुश्किल की हैसियत इख्तियार कर ले, फिर उसे एक कौमी सोच की बुनियाद पर उसका हल निकाला जाता है। और हालात को मामूल पर लाने के बाद अगर कोई शख्स उसकी खिलाफ वर्जी करता है और मुल्क के अमन को बर्बाद करने की कोशिश करता है, यकीनन ये मुल्क का हक है कि वो उसके फोर्सेस अपने मुल्क के अमन के लिए किरदार अदा करें। हम उससे किरदार का इनकार नहीं कर रहे, लेकिन मसले की हैसियत और बड़ी है। ब्यूरोक्रेसी फारिग है। आज सूबे का सेक्रेटेरिएट फारिग कर दिया गया है, वो सिर्फ रस्मी दस्तखत के लिए रह गया। आज यहां पर इस्लामाबाद से जीन्स पहनी हुई NGOs की खवातीन, नौजवान खवातीन आपके सूबे में आकर आपके फाइलें तैयार करती हैं, आपकी हुकूमत करती है। मैं आज भी कहता हूं, ये मौजूदा हुकूमत ये अवाम की मुंतखब हुकूमत नहीं, यहां पर कोई हुकूमत इस वक्त नहीं है, यहां पर मगरिब की नुमाइंदा NGOs हुकूमत कर रही है। मुझे ये पता नहीं कि हुकूमत कंफ्यूज क्यों है, चाहे वो सूबे की हुकूमत हो चाहे वो मरकज की हुकूमत हो। एक APC आई, उस APC में सारी सियासी जमातें जो पाकिस्तान की थी उन्होंने इख्तियार दे दिया हुकूमत को। आज हम फिर मुतालबा करते हैं कि जो भी तुमने करना है उससे मेरा वास्ता नहीं, लेकिन मुझे अपनी धरती पे अमन चाहिए। बहुत खून बेगुनाहों का बह चुका। हमारे वजीर दाखिला साहब कहते हैं कि कुछ ग्रुपों के साथ हमारे मुज़ाकरात जारी हैं। अरे बाबा, जिन ग्रुपों के साथ तुम्हारे मुज़ाकरात जारी हैं जरा हमें भी तो बताओ, और अगर हमें नहीं बताना तो कम से कम पार्लियामेंट का एक इन कैमरा सेशन बुलाओ, पार्लियामेंट को तो इत्मीनान मिलो कि तुम क्या कर रहे हो क्या नहीं कर रहे। उनके खिलाफ
धरना देने से तो काम नहीं होगा, बल्कि आके हमारे साथ यहाँ बैठे और धरने में शरीक हो, उस धरने में शरीक हो। सिर्फ सूबाई हुकूमत के खिलाफ धरने से तो मसाइल का हल नहीं होगा। जी, जैसा कि आपने तमाम जो हमें पार्टीज नजर आ रही हैं जो कि एक तरह से मिलिट्री ऑपरेशन के खिलाफ नजर आ रही हैं, उनके आपने पर्सपेक्टिव सुने। मैं अगर फारूक हमीद खान साहब पहले आपकी राय ले लूं, फिर मैं सियासतदानों की जानिब जाना चाहूंगी। आपने जैसा कि देखा यहाँ पे हमें मौलाना फजलुर रहमान, असफंदयार वली खान जो है कल केपीके के सूबे में जलसे करते हुए नजर आए, और दोनों को फर्स्ट ऑफ ऑल तो पहले तो उन्हें केपीके की हुकूमत से काफी शिकायत नजर आई। एक के मुताबिक जो है परफॉर्मेंस पर भी उन्होंने क्वेश्चन किया। फिर वो जो फेडरल के हवाले से, तालिबान से मुज़ाकरात के हवाले से फजलुर रहमान साहब कह रहे हैं, वो तो ये भी कह रहे हैं कि ब्यूरोक्रेसी जो है वो बिल्कुल फारिग हो गई है और मौजूदा हुकूमत अवाम की मुंतखब हुकूमत नहीं है। असफंदयार वली साहब है, वो कह रहे हैं अगर हुकूमत मुज़ाकरात कर भी रही है तो उनको एतमाद में क्यों नहीं लिया जा रहा। तो आपको क्या लग रहा है, ये पॉलिटिकल लीडरशिप क्या डिवाइड हो चुकी है? मुज़ाकरात और ऑपरेशन की कंफ्यूजन फैला कौन रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया नीलम साहिबा। इन दोनों सीनियर लीडर्स की ये तकारीर सुन के एक चीज तो बड़ी सामने क्लियर है। देखिए, आई बिलीव जो असफंदयार वली साहब कह रहे थे वो बात में लॉजिक है, रियलिस्टिक है और कौमी सोच के बारे में उन्होंने बात की है, वो हमें अपील करती है। लेकिन जो फजलुर रहमान साहब बात कर रहे हैं, आई एम वेरी सॉरी टू से, फजलुर रहमान साहब हैज बीन अ वेरी बिग डिसअपॉइंटमेंट। ये पिछले जब से मैंने होश संभाला है, डिसअपॉइंटमेंट आप उनको क्यों कहेंगे कि वो डिसअपॉइंटमेंट? फजलुर रहमान साहब, वो उनका एक प्रॉब्लम है, ही हैज द प्रॉब्लम विद द केपीके गवर्नमेंट। वो पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग करना, मेरा ख्याल है वो पार्टी के इंटरेस्ट में वो ज्यादा उनकी मसलतें हैं। स्टेट के इंटरेस्ट, रियासत के इंटरेस्ट मेरा ख्याल उनको अजीज नहीं है। असफंदयार वाली साहब फिर भी बात ही कह रहे हैं कि उनको जो भी हो, चाहे डायलॉग हो, चाहे ऑपरेशन हो, लेकिन वो कह रहे हैं कि मुझे अपनी धरती, यानी कि हमारी भी धरती है सबकी, कि केपीके में, फाटा में ये साइकिल ऑफ वायलेंस जो है खत्म होना चाहिए, ये खूनरेजी खत्म होनी चाहिए। उनकी बात बिल्कुल सही है। फजलुर रहमान साहब, जब से हमने होश संभाला है, ये मेरी बात सुन लें, हमने इनको हमेशा देखा है अपनी मरात, अपनी सियासत, अपनी वजारतें, ये तमाम इसी चक्कर में ये रहते हैं। इन्होंने मुझे बताया पिछले 7 साल में क्या कंट्रीब्यूशन किया है पाकिस्तान में, ये तालिबान के साथ कोई राब्ता करने में, कोई वॉलंटियर करके। रियासत आज मुश्किल में है और ये सियासत कर रहे हैं। ठीक, हम कोशिश करें कि JUIF के किसी रिप्रेजेंटेटिव से हमारा कांटेक्ट हो जाए। वलीद इकबाल साहब, आपने अभी जैसे कि तीनों बयान भी सुने और फिर आपने फारूक साहब की बात भी सुनी, तो आपसे क्यों आपके जो इत्तेहादी हैं वहां पर केपीके हुकूमत में, वो भी इतने खुश नजर नहीं आ रहे हैं? फिर जो फजलुर रहमान ग्रुप है वो भी कह रहा है कि भाई वो भी आपसे, आपकी तरफ से इतने खुश नहीं है। जो ANP के असफंदयार वली हैं वो भी जो है आपकी परफॉर्मेंस पे सवालात उठा रहे हैं। तो आपकी जानिब से कोई भी खुश नजर नहीं आ रहा, ना फेडरल है, ना आपके अपने जो वहां पे ऑपोजिशन बैठी हुई है वो भी ना खुश है। तो वजूहात क्या है? नहीं, वो अपना बेजा तनकीद का निशाना तो मुखालिफिन ही। आपने जो 2 क्लिप्स दिखाए हैं, इसमें कोई हमायती या कोई मखलूत हुकूमत के साथी तो शामिल नहीं थे। जो मखलूत हुकूमत के साबिका साथी हैं वो तो साबिक हो गए हैं, वो भी ज़रा कुछ उछाल रहे हैं बात को कुछ किसी किस्म की। लेकिन देखें, इनको ये याद नहीं है कि जब इनकी हुकूमत थी, ANP की, वहाँ पर PPP की जब हुकूमत थी, तब किस तरह बाजार लगा करता था पोस्टिंग्स और ट्रांसफर्स का, तब किस तरह से बाजार लगा करता थे, कॉन्ट्रैक्ट्स जो गवर्नमेंट के अवार्ड होते थे, ठेके जो अवार्ड होते थे, और इतने इतने पैसे खर्च हो जाते थे और इमारत तक बनती नहीं थी कोई, और वो कागज़ों में बन जाती थी। ये सारे मामलात में जब चेंज और इम्प्रूवमेंट आई है, अस्पतालों में डॉक्टर पाए जाते हैं, वहाँ पे स्कूलों में टीचर पाए जाते हैं, वहाँ पे मोबाइल अदालतें हैं, ऑनलाइन FIRs हैं, एक्सेस टू इन्फॉर्मेशन का लॉ है, अब ये उनसे हजम नहीं होता। तो वो बिल्कुल ठीक फरमा रहे हैं। मौलाना साहब के बारे में तो जितना कम कहें कम, इन्होंने काफ़ी कह ही दिया है ऑलरेडी ब्रिगेडियर साहब ने। लेकिन ये इनको भी कोई 27 या कितने सालों, कितने अशरों के बाद मौलाना साहब और उनके ख़ानदान की एक इजारादारी जो थी, उस सीट में भी तहरीक इंसाफ ने इनको शिकस्त दी है। तो ये तो सिर्फ पॉलिटिकल बातें हैं जी। अच्छा, अब आप ये यहाँ पे अमन की बात, मेन इशू है कि हमें जो ये कंफ्यूजन नजर आ रही है, मुज़ाकरात तालिबान के साथ होने चाहिए या मिलिट्री ऑपरेशन, तो इसमें PTI को भी कहा जा रहा है कि इस कंफ्यूजन को फैलाने में वो भी पार्टिसिपेंट रहे हैं। जैसे कि रिलीजियस पार्टीज जो हैं ये डिवाइड नजर आ रहा है और दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज में, वहीं PTI का भी एक बड़ा अहम रोल नजर आ रहा है। PTI, आप लोग चाहते क्या है? PTI अमन चाहती है पाकिस्तान में। पाकिस्तान की दुश्मन नहीं है PTI। हम पाकिस्तानियों पर ही मुश्तमिल है और पाकिस्तान में अमन और सलामती चाहते हैं, और पाकिस्तानी शहरियों का बेजा खून बहने के में जिस तरह से रुकावट आए हम वो चाहते हैं, इसमें तो कोई शक नहीं। देखें, तहरीक इंसाफ की कंफ्यूजन कोई नहीं है। स्टैंड पहले दिन से आज तक वही है कि अमन को मौका देना चाहिए, और अगर कोई तकसीम और डिवाइड नजर आ रही है
تو سب سے پہلے آپ اس بات کو تو اجاگر کریں کہ 9 ستمبر کو جو اے پی سی ہوئی، اور یہ پہلی نہیں تھی، یہ چوتھی 5ویں اے پی سی تھی، اس میں متفقہ فیصلہ تھا، اس میں کوئی تقسیم نہیں تھی، پورا پولیٹیکل اسپیکٹرم جو تھا اس کا یہی فیصلہ تھا. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ کیا جو یہ ریسنٹ آپریشن ہوا ہے نارتھ وزیرستان میں، اس کے بعد کیا اس اے پی سی کے فیصلے کو جو ہے ابھی تک اپلیکیبل سمجھا جائے؟ میں زعیم قادری صاحب آپ سے ایک اتفاق رائے کا اظہار کرنے کی حد تک تو وہ بات درست ہے. اب اس کی امپلیمنٹیشن کا اختیار کس کو دیا گیا تھا؟ وہ تو وفاقی حکومت کے پاس ہی تھا، اور اس کا جواب آپ زعیم قادری صاحب کی طرف ہی چل رہی ہیں، وہی تھوڑا سا جی روشنی زعیم قادری صاحب، آپ نے یہاں پر سب کے پوائنٹ آف ویو سن لیے، آپ حکومت میں اس وقت موجود ہیں، اور سب سے بڑا الزام آپ لوگوں پر یہ آ رہا ہے کہ حکومت کنفیوز ہے کہ مذاکرات کرے یا جو ہے ملٹری آپریشن کرے. دیکھیں، میں یہ اس الزام کی تردید یا تصدیق کرنے سے پہلے صرف یہ عرض کروں گا کہ آبویسلی آپ نے یہ جو بات کی، سب لوگوں کی بات سنی گئی، جو فضل الرحمان صاحب نے اور انہوں نے کہا اسفندیار ولی صاحب نے پروونشل گورنمنٹ کے بارے میں، وہ ان کا اپنا ایٹیٹیوڈ ہے، اور میرا نہیں خیال کہ وہ اتنا ریلیونٹ ہے، کیونکہ وہ یقیناً اپوزیشن میں ہے. دوسری بات آپ نے جو ایشو کی کہی، میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ ثابت کر دوں گا کہ حکومت بالکل کنفیوز نہیں ہے. دیکھیں، ہمیں جو مینڈیٹ دیا گیا تھا نا اس اے پی سی میں، تو پھر اب تک 7 مہینے تک اگر آپ کنفیوز نہیں ہیں تو اب ہو کیا رہا ہے؟ ہمیں تو پچھلے 25 دن میں اب تک جو جنوری 2014 کو اگر آپ دیکھ لیں 200 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں. جواب اگر آپ مجھے فرمائیے. دیکھیں، ایک تو آپریشن پچھلے 12 برس سے جاری و ساری تھا، جو خاطر خواہ نتائج نہیں دے سکا. آج تک آپ نے اس ڈائیلاگ کے عمل کو چانس نہیں دیا، گفتگو نہیں ہوئی تھی نا، اس لیے تمام پولیٹیکل لوگوں نے اس اے پی سی میں ڈیسائیڈ کیا کہ ڈائیلاگ کیا جائے. اب اگر آپ آپریشن کے ذریعے 10-11 سال اس مینس کو کاؤنٹ ڈاؤن یا کرب نہیں کر پا رہے، اور 4 ماہ میں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس ڈائیلاگ کو منطقی انجام تک پہنچا کر ختم بھی کر دیا جائے، تو یہ پاسبل نہیں ہے. دوسری بات، بھی فوجیں تب لڑا کرتی ہیں جب پوری قوم ان کے پیچھے کھڑی ہو. 71 اور 65 کی جنگ کے واقعات آپ کو دیکھیں نا، ڈیوائیڈڈ ہے نا، لوگ ڈیوائیڈڈ ہیں آپریشن کے بارے میں. پولیٹیکل لیڈرشپ نہیں، پولیٹیکل لیڈرشپ نے تو یہ کہہ دیا، سوچ کے سب نے فیصلہ کر دیا کہ ہم نے آپریشن کرنا ہے، جب ریئیکشن دینا ہے، ہم نے ڈائیلاگ کرنا ہے. ہم نے ڈائیلاگ کے لیے عمل درآمد شروع کیا. اب اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں تو اوکے نہیں دیا، نائب پی ٹی آئی نے دیا ڈائیلاگ کا نہیں، آپ نے کہا آپریشن کے لیے سب نے اوکے کر دیا. پی ٹی آئی میں بھی عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ اگر فوج کسی آپریشن ہوتی ہے انوالو تو ہم فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. اعتماد میں تو لیا جائے، لیکن ٹھیک بات ہے، جو بھی ہو فوج کے ساتھ کھڑے ہیں اگر آپریشن ہوتا ہے. اس اے پی سی میں کہیں بھی یہ نہیں کہا گیا تھا کہ اگر آپ کے ساتھ کوئی مینس کیا جائے گا، کوئی دھماکہ کیا جائے گا تو آپ ریئیکٹ نہیں کریں گے، صرف ڈائیلاگ کریں گے. دیکھیں، یہ حکومت کا پروگریٹو ہے کہ جب اس کی رٹ کو چیلنج کیا جائے گا وہ سیریسلی اس پہ ریئیکٹ کرے گی، اور یہی ہو رہا ہے. ڈائیلاگ کے عمل کو بند کرنا. آپ لوگ زعیم صاحب کبھی آپ سمیع الحق کے پاس جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، پھر وہ جو ہے وہ واک آؤٹ کر رہے ہیں، اگر آپ 4 مہینے میں بھی نظر آ رہے ہیں. آپ نے 10 سال آپریشن کر کے ریاست بلوچ صاحب کو کانٹیکٹ کیا چودھری نثار نے، لیکن ہم سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اسٹریٹجی کیا ہے. اسٹریٹجی میں آپ کو دیکھیں، اسٹریٹجی یہ ہے کہ جو لوگ پاکستان کی رٹ کو تسلیم کریں گے اس میں 2 دن نہیں لگتے، 10 دن نہیں لگتے، اس میں 1 سال بھی لگ سکتا ہے. ہم نے ڈائیلاگ کو ایک منطقی انجام تک پہنچانا ہے. آپ کا آپریشن کا آپشن فیل ہو چکا ہے، یہ یاد رکھیے. 10 سال اب لڑتے رہے، کچھ نہیں نکلا. اب آپ نے اس ڈائیلاگ کے عمل کو اگر منطقی انجام تک پہنچانا ہے تو ایک اسپیسیفک ٹائم پیریڈ آپ کو دینا ہے. ابھی 4 ماہ ہوئے اے پی سی کو ہوئے. میں نہیں سمجھتا کہ وہ تمام آپشنز جو اس اے پی سی میں ڈسکس کی گئی تھی ویزاوی ڈائیلاگ، وہ ایکسپلور کی جا چکی ہیں. ان کے لیے کچھ ٹائم ریکوائرڈ ہے، ہم ان کو ایکسپلور کریں گے. میں بتا دیتا ہوں. 3 ٹی ایس تھے. ایک جو آپ نے دیکھا مولانا فضل الرحمان، مولانا سمیع الحق صاحب. 2 وہ بیک ڈور چینلز جن کے بارے میں یہ یقین ہو رہا تھا کہ وہ بات چیت کر رہے ہیں اور کرنا چاہ رہے ہیں. اور تھرڈ وہ ہڈن ڈائیلاگ اور جو آرگومنٹس جو اسٹیٹ سیکرٹ کے زمرے میں آتے ہیں. یہ 3 ٹی ایس تھے، یہ بتا دیا جا چکا ہے. اب ان تینوں ٹی ایس کو ایکسپلور کرنے کے لیے اگر آپ یہ کہہ رہی ہیں بی بی کہ راتوں رات ایکسپلور کر لیا جائے تو، لیکن وہاں کہیں یہ بات طے نہیں ہوئی تھی کہ جب آپ پہ حملہ ہوگا آپ اس کا جواب نہیں دیں گے. حملہ ہوا ہم پہ، ہم نے اس کا خاطر خواہ نہیں،
सख्त तरीन जवाब दिया। लेकिन आपके राना तनवीर साहब ने ये कहा कि अगर फौज पर हमला होगा तो इसी तरह का जवाब मिलेगा, तो सिर्फ फिर ये सवाल पैदा होता है फारूक साहब, क्या सिर्फ जब फौज के जवान शहीद होंगे तभी फौज रिस्पॉन्ड करेगी? एक आम शहरी की जिंदगी की कोई वैल्यू नहीं। क्या हुआ कोयटा में, आपने देखा मस्तूम के जो जायरीन की जायरीन पे पिछले 8 इंसिडेंट हुए कोयटा में, मस्तूम से आते हुए जायरीन पे कोई रिएक्शन नहीं हुआ। इस दफा क्यों इतना सीरियस एक्शन हुआ कि आपने जहाज भर के लोग पकड़ के इस्लामाबाद भेजे और बहुत सारा आपने ऑपरेशन किया और क्लीन अप की स्वीपिंग की उस सारी जगह की? ये है वो मैं यहाँ पे पहले ब्रेक ले लूं। ब्रेक से वापस आने के बाद हम यही मालूम करना चाहेंगे कि क्या अब जो हमें स्टेप्स उठते हुए नजर आ रहे हैं, हमें नॉर्थ वजीरिस्तान में जो पाक फौज का जेट स्ट्राइक्स नजर आती है, जो बलोचिस्तान में हमें ऑपरेशन होता हुआ नजर आता है, क्या अब हुकूमत मुज़ाकरात और ऑपरेशंस के साथ साथ चलने वाली ऑप्शन को एक्सप्लोर कर रही है? स्टे विद अस, विल बी राइट बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। हमें तहरीक तालिबान पाकिस्तान की जानिब से एक दफा फिर मुज़ाकरात की हालिया पेशकश सामने नजर आती है। फिर ये भी कहते हुए नजर आ रहे हैं कि वो हुकूमत से बामकसद मुज़ाकरात के लिए हर वक्त तैयार हैं। तो मुझे ये बताएं फारूक साहब, हम कब तक ये जो मुज़ाकरात की आंख मचोली है, कभी तालिबान जो है दोबारा मुज़ाकरात के लिए तैयार हो जाते हैं, वो कहते हैं बामकसद मुज़ाकरात के लिए तैयार है। उनका ये भी कहना है कि हुकूमत मीडिया के थ्रू तालिबान के मुज़ाकरात ना करने का गलत प्रोपेगेंडा जो है वो अवाम के सामने ला रही है और अवाम को गुमराह कर रही है। तो ये हो क्या रहा है हुकूमत और तालिबान के? पहली बात तो ये है कि जहां पे ज़हीम साहब इज राइट कि 5 महीने के अंदर जिस तरह बाकी भी हमारे पास मॉडल हम डिस्कस कर लेंगे, फिलीपींस का मॉडल, IRA का मॉडल, वहां पे 4 महीने में मुज़ाकरात इनिशिएट भी हुए और कामयाब नहीं हुए। इट टुक अ लॉट ऑफ टाइम, इट टुक मैनी मंथ, 3 4 साल लगे हैं, वो एक अलग बात है। लेकिन जहां पे TTP की बात है कि अब उन्होंने दोबारा कहा कि हम संजीदगी से वी आर रेडी फॉर, आई थिंक वी शुड नॉट बिलीव देम। उसकी वजह है कि इस किस्म की कई मरतबा उनकी स्टेटमेंट्स आई हैं, फिर उन्होंने कॉन्ट्रडिक्ट किया है, 10 दिन के बाद दे चेंज द पोजीशन। तो मैं उस स्टेटमेंट को ज्यादा अहमियत नहीं देता, लेकिन मैं ये जरूर समझता हूं कि पिछले 5 महीने में वी डिड फील पॉलिसी ऑफ एम्बिग्विटी एट द नेशनल लेवल, अ पॉलिसी ऑफ कंफ्यूजन एट द नेशनल लेवल। उसकी वजह यह है कि देखें जो मेन स्टेक होल्डर है KPK के हवाले से, फाटा के हवाले से, हमने देखा कि इस्लामाबाद में और पेशावर में KPK गवर्नमेंट के साथ उस किस्म की क्लोज कोऑर्डिनेशन अंडरस्टैंडिंग हमें नहीं देखी और कम्युनिकेशन जो कि होना चाहिए था, जिस तरह के हम इस्लामाबाद और कराची के दरमियान देख रहे हैं। सिंध ऑपरेशन के हवाले से द प्राइम मिनिस्टर हैज बीन वर्किंग वेरी क्लोजली विद द सिंध चीफ मिनिस्टर। लेकिन क्यों नहीं करेगी जो फेडरल है, वो क्यों KPK गवर्नमेंट के किस्म का डिस्क्रिमिनेटिव बिहेवियर? ये जो लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन है, ये पॉलिटिकल जो इनकी राइवलरी है, उसकी वजह से मैं समझता हूं डायलॉग ने सफर किया इन द लास्ट 6 मंथ को कोई मीनिंगफुल प्रोग्रेस या कोई प्रोग्रेस का स्टार्ट जो है वो हमें कोई चीज नजर नहीं आई। अब तो आपके मुताबिक क्या अपने इंटरेस्ट की वजह से पॉलिटिकल पार्टी डायलॉग को डिले कर रही है? मैं ये समझता हूं कि ये PTI और PMLN का जो आइडियोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट है, जो पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट है, जो राइवलरी है, जी मैं ये समझता हूं उसकी वजह से अब देखें ना, अब आप देखें मियां नवाज शरीफ साहब, ठीक है फेडरल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि उन्होंने करना है, लेकिन 3 महीने के बाद वो कहते हैं जी मुनव्वर हसन साहब आप भी करें, समीउल हक साहब आप भी करें, इमरान खान साहब आप भी डायलॉग में। तो दिस इज वेयर द कंफ्यूजन के मुताबिक उनके मुशीर में वली साहब से पूछ लेती हूं, उसकी वजह से क्या हुआ, ये जो थोड़ा एम्बिग्विटी क्रिएट हुई 6 महीनों में, दी मिलिटेंट्स ने इस स्पेस को इस्तेमाल किया एंड दे हिट बैक एंड दे हिट अस वेरी हार्ड, जिसकी वजह से अब हम नामरा इधर पहुंच गए। मैं समझता हूं अगर एक बड़े कोऑर्डिनेटेड स्ट्रैटेजी के साथ बिटवीन KPK एंड इस्लामाबाद अगर ये काम होता, ट्राइबल जिरगा फॉर्म होते हैं, ये रिलीजियस पार्टीज के लीडर जो इनके साथ सपोर्ट करते हैं, तो शायद मामला इस तरह से ना पहुंचता। जैसे कि आपने फारूक साहब की भी गुफ्तगू सुनी, एक तो वो आपके और PMLN के आइडियोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट की बात कर रहे हैं, और फिर दूसरा हमें नवाज शरीफ साहब के एडवाइजर जो है वो तो साफ साफ कह रहे हैं कि इमरान खान साहब, समीउल हक, फजलुर रहमान, मुनव्वर हसन तालिबान का एजेंडा सामने लाए, हुकूमत तालिबान से मुज़ाकरात करने के लिए तैयार है। तो आप ला दें अब मुज़ाकरात का जो एजेंडा है, तालिबान का एजेंडा जो है मुज़ाकरात के लिए, वो उनके सामने लेकर आए अब आप। हाँ जी, आपकी पहली बात जो आपने कहा कि PMLN में और PTI में आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस हैं, तो उस हद तक तो मैं ज़हीम साहब ने जिस तरह कहा है कि फारूक साहब के मुताबिक हम सेम पेज पे हैं। इलेक्शन कैंपेन में इनके इस सब्जेक्ट पे इनके प्रोमिसेस और हमारे प्रोमिसेस एक ही तरह के थे। अब दूसरी बात जो ये है कोऑर्डिनेशन बिटवीन द फेडरल गवर्नमेंट और जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है KPK की, उसके अंदर जितना मेरे इल्म और दानिश में ये इस मौजू पे बात है, मुझे यही इल्म है जो इमरान खान साहब ने पब्लिकली भी कहा है
کہ کم از کم پرویز خٹک صاحب جو چیف منسٹر ہیں خیبر پختونخوا کے، وہ پچھلے 3 سے 4 ماہ سے کوشش کر رہے ہیں پرائم منسٹر سے اس پہ میٹنگ اور گفتگو کی، لیکن ان کو ابھی تک وقت نہیں دیا گیا. تو کم از کم ہماری سائڈ سے کوئی اس میں بدنیتی یا اس کا آنسر نہیں ہے. ہم نیک نیتی سے پرسو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس بات کا شدید ہمیں احساس ہے کہ خیبر پختونخوا کی حکومت اور اس کی سرزمین کریٹیکل ہے اس سارے معاملے میں، اور سب سے زیادہ نزلہ بھی اس جو ہے اس کا وہ پڑتا بھی، جہاں پہ اب پچھلے 20-25 دنوں میں انسیڈنٹ ہوئے ہیں اس میں پورے پاکستان میں، کراچی میں، کوئٹہ میں، لیکن پھر راولپنڈی میں. جی پی ٹی آئی ہی سب سے بڑی مذاکرات کی حامی پولیٹیکل پارٹی ہے، اور پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ کے پی کے ہی پر سب سے زیادہ نزلہ بھی گرتا ہے. تو اسی لیے ہم چاہ رہے ہیں کہ امن کو ابھی بھی آپ مذاکرات کی ہی بات کو سمجھتے ہیں کہ یہی راہ نجات ہے. میں آپ کو ایک چھوٹی سی عرض کر دوں کہ جو ولید کہہ رہے ہیں نا، دیکھیں ہم تمام لوگ اس نقطہ پہ کیوں پہنچے، کیونکہ پچھلے 14 برس 10 برس جو آپریشنز ہوتے رہے وہ ڈیلیور نہیں کر سکے، وہ خاطر خواہ نتائج نہیں دے سکے. پیس اور گفتگو اور ڈائلاگ کا عمل کبھی بھی جاری و ساری رکھا نہیں گیا دی ٹاپ لیول. اسی لیے پی ٹی آئی، اسی لیے پولیٹیکل پارٹیز نے وہاں ڈیسیجن کیا، اور وہ پولیٹیکل پارٹیز جو یہ کہہ رہی تھیں کہ آپریشن ہونا چاہیے اور بڑا سیریس آپریشن ہونا چاہیے، انہوں نے بھی اس بات کو سمجھا، اور اے پی سی میں یہ یونانیمس ڈیسیجن تھا کہ جناب آپ ڈائلاگ کیجئے اور بات چیت کے ذریعے اس مسئلے کو حل کرنے کی ایک کوشش تو کیجئے. اب اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے، آپ کو تو دے دیا گیا تھا، سب پولیٹیکل پارٹیز نے آپ کو دے دیا تھا. میں اون کرتا ہوں اس کو، فار دی گورنمنٹ آف پاکستان، ایم پی ایم ایل این گورنمنٹ، ہم نے اس کو اون کیا. لیکن اگر کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ 4 مہینے کی قلیل مدت میں ہم سارے ڈائلاگ کو ریپ اپ بھی کر دیں تو یہ پاسبل نہیں ہے بی بی. اسی لیے یہ عرض کی کہ جہاں پر پاکستان گورنمنٹ کی رٹ کو چیلنج کیا جائے گا وہاں بہت زیادہ سخت ری ایکشن آئے گا، اور تمام لوگ اس پہ کنونسڈ ہیں. اور اگر جو لوگ اس ملک کے آئین اور اس ملک کے نظام کو مانتے ہیں اور ڈائلاگ کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے بات چیت کے دروازے کھلے ہیں اور کھلے رہیں گے جب تک وہ کنونس ہو کر یہ کہنا دیں کہ ہمیں ڈائلاگ نہیں کرنا. ہم اس پر بھی بات کریں گے کہ آج جو پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس میں کیا کہا گیا وزیر اعظم کی جانب سے. میڈیا کی ہے وہ کنفیوز کر رہی ہے. نہیں، لیکن میڈیا تو وہی پریزنٹ کرتا ہے جو کہ ہو رہا ہوتا ہے. بٹ اینی وے یہ بتائیے گا کہ ہمیں، آپ نے ابھی ولید صاحب کی بھی بات سنی کہ جو کے پی کے سی ایم ہیں ان کو بھی یہ شکوہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب کی جانب سے رسپانس نہیں مل رہا. پھر آج جو آپ کی پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس ہوتا ہے اس میں بھی نیشنل اسمبلی کے ممبرز یہی شکایت کرتے ہوئے نظر آئے کہ وزیر اعظم صاحب آپ ہمیں ٹائم نہیں دیتے، آپ کے منسٹرز ہمیں نظر نہیں آتے. تو یہ کیا وجہ ہے کہ ہمیں وزیر اعظم صاحب جو نیشنل اسمبلی کے سیشنز ہیں میں معذرت کے ساتھ اپنی پارٹی میں ہوں اور آپ کے چینل کے علاوہ اور کسی چینل نے یہ خبر نہیں چلائی، کیونکہ وہاں ڈسکشن صرف 2 ایشوز پر ہوئی. ایک جو بل تھا اس پہ، جس پہ کہا گیا کہ ہم نے اس پہ گفتگو کرنی ہے اسمبلی میں زیادہ، اور دوسری بات آپ یہ بات تو مانیں گے کہ جو وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی تھے فارمر، اور جو راجہ پرویز اشرف تھے، وہ زیادہ ہمیں نیشنل اسمبلی کے اجلاس میں نظر آئے ایز کمپیئر ٹو نواز شریف صاحب یا عمران خان صاحب جو ہے، ان کی جانب سے شمولیت کم نظر آ رہی ہے. ادھر ہی آ رہا ہوں. دیکھیں جو پرویز خٹک صاحب کی ہے نا بات کہ انہوں نے ریکویسٹ کی 5 6 7 بار، اور اگر وہ ایکسیپٹ نہیں ہوئی تو یہ بالکل سمیع الحق صاحب کا بھی یہ کہنا تھا. سمیع الحق صاحب کی تو بات انرتھ ہو گئی نا ساری. رسپانس نہیں ملا تو واک آؤٹ کر گئے. ادھر سے جو بات آئی ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تو سمیع الحق صاحب کو کہہ دیا تھا کہ کیا کہنا ہے. اب سمیع الحق صاحب نے نہیں کہا اور وہ پالیٹکس کرتے رہے. یہ تو طالبان کی، اور شاہد اللہ شاہد صاحب آن ریکارڈ ہے اس پہ کہ ہم نے تو ان کو کہہ دیا تھا کہ کیا کہنا ہے. اگر سمیع الحق صاحب نے کہہ دیا کہ میری کوئی بات چیت نہیں ہوئی تو ہم کیا کریں. تو دیکھیں اس طرح پالیٹکس میں یہی تو کہہ رہے ہیں، وہ کانٹیکٹ کرتے رہے وزیر اعظم صاحب سے، ان کو رسپانس نہیں ملا. اب آپ ایک ایشو ہے نا پرویز خٹک صاحب کا، آپ نے کہا اور یہ بالکل درست ہے کہ پرویز خٹک صاحب کا رائٹ ہے، ملنا چاہیے، بات چیت بھی ہونی چاہیے. کیوں نہیں ملا گیا اس کی ڈیٹیلز مجھے علم نہیں ہے، لیکن پرائم منسٹر کے ساتھ ان کی انٹریکشن ضروری ہے. چیف منسٹر ہیں اور کہہ چکے ہیں پرائم منسٹر کہ ہم وہی امپورٹنس دیں گے پرویز خٹک صاحب کو جو ہم شہباز شریف صاحب کو، قائم علی شاہ صاحب کو اور مالک بلوچ صاحب کو دیں گے. تو یہ تو بالکل بات، اس میں کوئی دوبارہ نہیں. تیسری بات آپ نے یہ فرمایا کہ ڈائلاگ کا عمل جو ہے وہ اس کا امپیکٹ. دیکھیں بی بی، بات یہ کہ ڈائلاگ، ابھی آپ کو ڈائلاگ کرنا کس بات پر ہے، ان سی بی ایمز پہ جانا ہے. اس کے بعد آپ نے ایک
पिरामिड क्रिएट करना है कि किधर से शुरू करना है और किधर खत्म करना है। अगर कोई ये आदमी कह दे कौन क्रिएट करेगा, हमारी जिम्मेदारी है, हमारी जिम्मेदारी है, हम इस जिम्मेदारी को कबूल कर रहे हैं। कब शुरू नहीं हो, देखिए 4 माह हुए भाई बीबी, 22 साल लगे हैं श्रीलंका को, 42 साल बाद थाईलैंड ने फिलीपींस ने इशू किया है, 4 महीने में कोई गोली नहीं चल गई। लेट्स गिव, वी हैव टू गिव पीस अ चांस। ये डिसीजन है ना एपीसी का, आप हमें मोहलत दीजिए। मैं फारूक साहब, मैं पहले आपको जो आज हमें पार्लिमानी कमेटी के सेशन में वजीर आजम नवाज शरीफ की जानिब से कहा गया है, उनके मुताबिक अवाम की जानो माल पर कोई समझौता नहीं करेंगे, मुल्की आइन को तस्लीम करने वालों से मुज़ाकरात के लिए तैयार है, मुल्की आइन को तस्लीम करने वालों के लिए। फिर हमें परवेज रशीद साहब भी यही कहते हुए नजर आए कि हम जो बयान आया है मुज़ाकरात का दोबारा शाहिदुल्लाह शाहिद की जानिब से, उसको देखेंगे कि क्या वाकई तालिबान अब संजीदा हैं या ये एक सियासी बयान है। और फिर वो भी यही कह रहे हैं, नहीं लेकिन वो भी यही कह रहे हैं कि क्या तालिबान तैयार हो गए हैं हुकूमत के आइन को मानने के लिए। तो आपको लगता है कि क्या ये आइन की मानने वाली बात तालिबान की जानिब से ये होगी पूरी, वो मानेंगे पाकिस्तान के आइन को? हम फिर इसी एक और कंफ्यूजन को जो है दोबारा से टाइम मैं ये समझता हूँ इट इज टू अर्ली टू बिलीव कि तालिबान जो है वो आइन को और जमहूरियत को, कानून को तस्लीम करने के लिए तैयार हो गए या नहीं हुए। मेरा ख्याल है, देखिए मेरा ख्याल है आज जो पार्लियामेंट्री मीटिंग हुई है कमेटी की, PMLN की, और फिर वो प्राइम मिनिस्टर जो पार्लियामेंट में होगा, मैं ये समझता हूं कि फैसला यही होना चाहिए और ये बेस्ट सोल्यूशन है इस वक्त हमारे पास कि हम पैरेलल ट्रैक पे एक तरफ डायलॉग के मामला जो है वो चलते रहना चाहिए, उसका मैकेनिज्म अब सामने को उनको बनाना चाहिए उन तमाम लोगों के साथ जो बातचीत करना चाहते हैं, और वो देखेंगे लोग सामने आ जाएंगे। और दूसरा ये कि जहां पे रियासत की रिट चैलेंज हो उसको पूरी फोर्स के साथ उसको उन लोगों को क्रश किया जाए, ये करना चाहिए हमें, इसके बगैर हमारा हल नहीं है। In the last 26 days, 23 policemen have been killed in Karachi. There is an insurgency now going on in Karachi also. और दूसरी बात यह है कि आप देखें, सिर्फ आप केपी को आइसोलेशन में ना देखें, ये जो कुछ बलूचिस्तान में हुआ 3 हफ्ते में, नहीं साहब बड़े जो बलूचिस्तान में 3 हफ्ते में हुआ है, ये कराची में हो रहा है, ये केपी के क्वार्टर में, इट इज ऑल पार्ट ऑफ अ कोऑर्डिनेटेड स्ट्रैटेजी बाय द मिलिटरीज टू डिस्टेबलाइज दिस कंट्री। तो लिहाजा मेरा ख्याल है कि हमने रूट कॉज की तरफ जाना है, हमने डायलॉग। कौन जाएगा रूट कॉज की तरफ, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। क्या हुकूमत जो है जाती हुई नजर आ रही है? हमारे साथ लाइव लाइन पर मौजूद है जनाब कमर जमान कायरा साहब, फॉर्मर फेडरल इंफॉर्मेशन मिनिस्टर रह चुके हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम कमर जमान कायरा साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। जी कायरा साहब, क्या फरमाइएगा, जो हमें हालात नजर आ रहे हैं, हमें तालिबान की जानिब से दोबारा मुज़ाकरात की पेशकश होती हुई नजर आती है, फिर हमें परवेज रशीद साहब का बयान नजर आता है, फिर हमें आज जो वजीर आजम पार्लिमानी कमेटी के सेशन में कहते हुए नजर आए हैं कि अवाम की जानो माल पर कोई समझौता नहीं करेंगे, मुल्की आइन को तस्लीम करने वालों से मुज़ाकरात के लिए तैयार है। आपके ख्याल में क्या तालिबान मुल्की आइन को मानने के लिए तैयार हो जाएंगे? देखिए, अल्लाह करे, मैं तो दुआ गो हूँ कि अल्लाह करे वो मान ले इस बात को, लेकिन ये करीने कयास इसलिए नहीं है कि उनकी सारी जो डिबेट, सारी स्ट्रगल, सारा उनकी जो लड़ाई थी, जो उन्होंने पूरा फसाद बर्पा किया रखा है या अभी तक जारी है, वो तो इसी बुनियाद पे है। और क्या वो अपने ग्राउंड्स को, अपनी बुनियाद को कंप्रोमाइज कर लेंगे? वो तो खिलाफत की बात कर रहे थे, उनके जो उनकी कंस्टिट्यूंसी है, उनके जो अपने लोग हैं, उनको वो किस तरह सेटिस्फाई करेंगे कि वो आइन पाकिस्तान के अंदर आ गए? हुकूमत पाकिस्तान आइन पाकिस्तान से बाहर नहीं जा सकती और वो आइन के अंदर नहीं आ सकते, और उन्हें पाकिस्तान के आइन को मानने के बाद फिर अफगानिस्तान के आइन को भी मानना पड़ेगा। ये कुछ सवालात हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि अल्लाह करे हम दुआ हैं, हम कोशां हैं, हम गवर्नमेंट के साथ हैं कि अल्लाह करे हमारे वो भाई जो रास्ता जो भटक गए हैं, जो तशद्दुद का रास्ता इख्तियार कर गए, अल्लाह करे वो डायलॉग के जरिए अमन के रास्ते पे आ गए, आइन और कानून के रास्ते पे आ गए। ठीक, कायरा साहब ये बताइएगा कि हम अगर प्रीवियसली देखें तो जरदारी साहब और जनरल कयानी क्या एक पेज पर नजर आए थे ऑपरेशन के हवाले से तालिबान के खिलाफ, और जो अब टीम नजर आ रही है वजीर आजम नवाज शरीफ और हमें जो राहील शरीफ नजर आ रहे हैं, क्या उनमें बेटर किसी किस्म की कोऑर्डिनेशन नजर आ रही है इस किस्म के मामला को टैकल करने के लिए, जो हमें एयर स्ट्राइक भी नजर आई है नॉर्थ वजीरिस्तान में होती हुई? देखिए, फौज पाकिस्तान की हिफाजत की जिम्मेदार है, यकीनन वो हमारे दौर में भी हमारा आपस में बड़ा क्लोज लिजाम था और लिजाम रहना चाहिए,
یہ جو سول ملٹری ریلیشن شپ ہے یہ غیر ڈیفائن ہو رہا ہے. اس میں بہت ساری بہتریاں آئی ہیں, مزید آگے آنی ہے. اس سے یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ بہت بڑا کوئی تفاوت تھا. میں سمجھتا ہوں کہ آج کی موجودہ قیادت جو ہے, ہم نے جب سوات مالاکنڈ میں آپریشن کیے, پاٹا کے اندر کچھ آپریشن کیے تو اس وقت فوجیں ہم ایک پیج پہ تھے. آج میاں صاحب بھی ایک پیج پہ ہیں اور ہونا چاہیے. یقیناً اسی سے بہتری آ سکتی ہے. فوج بھی چاہتی ہے کہ ملک کے حالات بہتر ہو. سول گورنمنٹ کا یقیناً یہ ذمہ داری ہے کہ وہ حالات کو بہتر کرے. تو دونوں ایک پیج پہ ڈیفینیٹلی ہے. پروفیشنل کچھ نہ کچھ ڈفرینسز ہوتے ہیں. اس وقت سول لیڈرشپ جو ان کو گائیڈنس دے رہی ہے اس کے مطابق وہ عمل کرتے ہیں. میاں صاحب زیادہ کمفرٹیبل ہوں گے نئے چیف کے ساتھ, ان کا لحاظ جو ہے وہ زیادہ کمفرٹیبل ہوگا. لیکن پھر یہ بتائیے گا قاہرہ صاحب کہ مذاکرات کے حوالے سے جو کنفیوژن نظر آ رہی ہے, اس کنفیوژن کو کریٹ کرنے میں کس کا ہاتھ ہے؟ ریلیجس پولیٹیکل پارٹیز کا ہاتھ ہے یا نان ریلیجس پارٹیز کا ہاتھ ہے؟ کیا پوری پولیٹیکل لیڈرشپ ایک پیج پر موجود ہے؟ دیکھیے, پولیٹیکل قیادت جو ہے وہ ایک پیج پہ ہے. انہوں نے گورنمنٹ کو مینڈیٹ کیا ہوا ہے. پولیٹیکل قیادت کا تقاضا یہ تھا کہ یہ ڈبیٹ یا مذاکرات جلدی ہو جانے چاہیے. اس میں جتنا ڈیلے ہوا ہے اتنے ڈیلے نہیں چاہیے تھے. لیکن کیونکہ یہ میڈیا کے اندر ایک ڈبیٹ ہے, پولیٹیکل قیادت کم کر رہی ہے. میڈیا کے اندر ڈیلی جو اس کے پروگرام ہوتے ہیں وہ گورنمنٹ کے اوپر بھی پریشر بلڈ کرتے ہیں, سوسائٹل لیول کے اوپر بھی ایک پبلک اوپینین ایوالو ہوتا ہے. تو اس سے بھی ایک تاثر مل رہا ہے جو کسی حد تک درست بھی ہے اور سارا درست نہیں بھی ہے. ٹھیک. زعیم قادری صاحب, آپ نے قمر زمان قاہرہ صاحب کی گفتگو سنی ہے, تو اب ان کے مطابق بھی جو ایک سینیریو نظر آ رہا ہے اس میں آپریشن اور مذاکرات جو ہے وہ ساتھ ساتھ ہی چلتے ہوئے نظر آنے چاہیے. تو اس گیون سینیریو میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ وزیر اعظم کیا اب اون کریں گے اس رسپانسبلٹی کو؟ اب کیا آ کر کوئی ایک واضح طریقے پر جو ہے قوم سے خطاب کریں گے اور انہیں بتائیں گے؟ دیکھیے, قمر زمان قاہرہ صاحب نے جتنی باتیں کی ہیں میں ان کو اون کرتا ہوں, اور درست بات کی ہے انہوں نے بالکل, کہ جو ہو رہا ہے وہ اس پہ آن بورڈ ہے. دوسری بات, یہ بات طے ہے کہ میاں محمد نواز شریف کسی لیول پر بھی اسٹیٹ سیکیورٹی, پیپل سیکیورٹی, اس قوم کی انٹیگریٹی, اس قوم کے آئین پر کمپرومائز نہیں کریں گے. جہاں اس قوم کے آئین, اس قوم کے افواج, اس قوم کے لوگوں کی زندگیوں کا سوال ہے, اس پہ سیریس ری ایکشن کرے گی گورنمنٹ آف پاکستان. اس میں کوئی دو آرا نہیں ہے, کوئی کنفیوژن نہیں ہے. اور اس بات میں بھی کوئی کنفیوژن نہیں ہے کہ جو لوگ پاکستان کی رٹ کو تسلیم کر لیں گے وہ آئیں, آ کے ڈائیلاگ کریں, ہم ان کو بتائیں گے کہ کیا کرنا ہے. اگر اس پر وہ آئیں گے فبیہا, نہیں آئیں گے تو دے ول بی ٹریٹڈ ان دا سیم بلاک. ویری سمپل. اس میں ایک پوائنٹ ہے, جب ہم آپریشن کی بات کرتے ہیں, وی ناؤ ہیو ٹو کیپ ان مائنڈ کہ یہ آپریشن کوئی ان اینڈنگ آل آؤٹ آفینسو نہیں ہوگا. اٹ شوڈ بی اے لمیٹڈ سرجیکل اور ایک ٹارگیٹ آپریشن, جس میں خاص ہمارا ٹارگیٹ وہ فورن فائٹرز, تھاؤزنڈ آف فورن فائٹرز ہیں جو نارتھ ویسٹ نکالنے. فورن فائٹرز کی بڑی تعداد ہے مختلف ممالک سے آئے ہوئے. دے ہیو ٹو بی تھرون آؤٹ, دے ہیو ٹو بی افیکٹڈ. لیکن نارتھ وزیرستان میں تو 35 ازبیکس نکلے تھے, 4 جرمن نکلے تھے, 50 دہشت گردوں کی ہلاکت. آج آپ کی رپورٹ پڑھیں. ہم ایک اور ٹاپک پہ تجویز کرنا چاہیں گے. ایک امپورٹنٹ بات ہے, آج آپ نیشن کی رپورٹ پڑھیں. دیر آر تھاؤزنڈ آف فورن فائٹرز اوور دیر وچ ہیو ٹو بی تھرون آؤٹ. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں اس آپریشن میں لائک سوات, لائک ساؤتھ وزیرستان, وہ جو قبائلی بھائی ہیں ان کو ود ریسپیکٹ ہم نے ٹریٹ کرنا ہے, ان کو وہاں سے آئی ڈی پی کی شکل میں نکالنا ہے ان اے ویری آرگنائزڈ. ہمارا آخری سیگمنٹ شروع ہوگا, ہم معلوم کرنا چاہیں گے جو تحفظ پاکستان آرڈیننس پیش کیا گیا ہے اس کو کیوں اپوزیشن کی جانب سے جو انیشل رسپانس تھا اس میں کیوں اسے سول مارشل لاء کی شکل دینے کی بات کی گئی, اور اب ہمیں ایک پیج پر نظر آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اسٹے ود اس, ٹو بی رائٹ بیک آن اے شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین, ہم بات کر رہے ہیں جو اس وقت ملک میں موجودہ ٹیررزم کے حوالے سے ہمیں حادثات ہوتے ہوئے, اٹیکس ہوتے ہوئے نظر آئے ہیں, جو ایک شدت کی ویو نظر آئی ہے ٹیررسٹ اٹیکس میں, اور پھر ہمیں ایک اور ڈیولپمنٹ ہوتی ہوئی نظر آئی ہے جو کہ پروٹیکشن آف پاکستان آرڈیننس بل کے حوالے سے سامنے آتی ہے 2014, جو کہ سامنے امینڈمنٹ کے بعد پیش کیا گیا ہے. اس سے پہلے کہ ہم اپنی گفتگو کا آغاز کریں, قمر زمان قاہرہ صاحب, ہم آپ کی اوپینین بھی لینا چاہیں گے, لیکن ہم نے ایک رپورٹ پٹ ٹوگیدر کی ہے تاکہ ہمارے ویورز بھی ہمارے ساتھ اپڈیٹ ہو جائیں. لیٹس ہیو اے لک ایٹ دیٹ اینڈ دین وی ول گیٹ بیک ٹو آور ڈسکشن.
में सिक्योरिटी की बिगड़ती हुई सूरत हाल के पेश नजर हुकूमत ने मुतनाज़िया प्रोटेक्शन ऑफ पाकिस्तान ऑर्डिनेंस में तरमीम के लिए एक और ऑर्डिनेंस जारी कर दिया। नया ऑर्डिनेंस सिक्योरिटी एजेंसीज के ज़ेर हिरासत अफराद के लिए कानूनी तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेगा। कानून की नई तरमीमी शिकों के तहत जबरी तौर पर लापता अफराद इस कैटेगरी में शामिल नहीं किए जाएंगे। कानून नाफिज करने वाले इदारों को यह कानून 90 दिन से ज्यादा मुश्तबा अफराद को ज़ेर हिरासत रखने का इख्तियार देता है। प्रोटेक्शन ऑफ पाकिस्तान के तरमीमी ऑर्डिनेंस 2014 के तहत एक जंगजू दुश्मन जिसने पाकिस्तान के खिलाफ जंग छेड़ रखी हो या वो दहशत गर्दाना सरगर्मियों के लिए अपनी सरजमीन का बैरूनी तौर पर या अंदरूनी तौर पर इस्तेमाल करता हो तो उसकी मुल्की शहरियत छीन ली जाएगी। ऑर्डिनेंस के तहत किसी सरकारी या फौजी एहलकार गैर मुल्की शहरी या शख्सियत को कत्ल या अगवा करने और सरकारी फौजी और जोहरी तंसीबात पर हमला करने के अमल को मुल्क के खिलाफ जंग तस्लीम किया जाएगा और ऐसा करने वाले को 10 साल तक कैद की सजा दी जा सकेगी। ऐसी कार्रवाइयों के लिए खुसूसी अदालतों का कयाम अमल में लाया जाएगा जिनके फैसलों के खिलाफ अपील सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ही में की जा सकेगी। कानून नाफिज करने वाले इदारों को जरूरत पड़ने और मुस्तनद वजूहात पर गोली चलाने की भी इजाजत होगी। सेहत के शोबे में ताल्लुक रखने वाले एहलकारों और तेल के टैंकर्स पर हमला करने वालों और इंटरनेट से मुतालिक जुराइम में मुलविस अफराद के खिलाफ भी तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ऑर्डिनेंस के तहत कार्रवाई की जाएगी। जी, जैसा कि आपने देखा हमारा जो प्रोटेक्शन ऑफ पाकिस्तान ऑर्डिनेंस आया है सामने इस बिल को, तो उस हवाले से कमर ज़बान कायरा साहब, ऑपोजिशन की क्या रिजर्वेशंस है, इस वक्त आप लोग कहाँ खड़े हैं? मोहतरमा, मैं ये क्योंकि पार्लिमानी पार्टी का इशू है, मुझे पार्लियामेंट्री पार्टी के सूरत हाल का या उनके व्यू का पूरी तरह न तो पता है न मेरा मैंडेट है कि मैं उसके ऊपर बात कर सकूं। मैं पार्टी की तरफ से आपको गुजारिश कर सकता हूं, इस मुल्क के अंदर क्योंकि बहुत सारे स्पेशल लॉज माजी में जो बनाए गए, 88 के जो कम्युनिटी टेररिस्ट एक्ट जो बनाया गया था या और कुछ, वो एक खास सूरत हाल में कानून साजी की जाती है, एक खास सूरत हाल को कंट्रोल करने के लिए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये इस मुल्क के बदकिस्मती रही है कि हमने अपने मुखालफों की विक्टिमाइजेशन के लिए और मार्शल लॉ या अमरीतों में सियासी क्यादतों को दबाने के लिए वो कानून जो दहशत गर्दी के लिए बनाए गए वो सियासी क्यादतों के ऊपर लगाए गए, सियासी कारकुनों के ऊपर लगाए गए। यही अपनी एहमियत आज भी है। यकीनन एक खास सूरत हाल में गवर्नमेंट ने लेजिस्लेशन की है, स्पेशल लेजिस्लेशन की जरूरत है, इसको आगे बढ़ना चाहिए, लेकिन इसमें सेफ्टी नेट ऐसे होने चाहिए कि इसका मिसयूज ना हो सके। इस वक्त गवर्नमेंट को जो हेस्ट में या जल्दी में करना पड़ा लेजिस्लेशन इसकी, उसकी बुनियादी वजह भी यही है कि इस वक्त जो लोग ऑलरेडी अरेस्ट है, कोर्ट में केस चल रहे हैं, उसको रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट के साथ गवर्नमेंट ने प्रोटेक्शन देने की कोशिश की है। मैं इसके खिलाफ नहीं हूँ, ना जमातें इसके खिलाफ हो सकती है। एक खास सूरत हाल में स्पेशल लॉज की जरूरत है, स्पेशल ट्रीटमेंट की जरूरत है, स्पेशल परमिशन की जरूरत है, लेकिन उनके ऊपर एक ऐसा स्पेशल बैलेंस का निजाम रहना चाहिए कि वो मिसयूज न हो। ठीक, मैं जवाब ले लेती हूँ आपके रिस्पांस का। वलीद इकबाल साहब, क्यों ये जो तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ऑर्डिनेंस आया है, प्रोटेक्शन ऑफ पाकिस्तान ऑर्डिनेंस, इसको अपोजिशन की जानिब से सिविल मार्शल लॉ क्यों कहा जा रहा है? ये जो अभी इसकी तरमीमी बिल आया है, इस पे ऑर्डिनेंस जो आया है, इस पे तो मैं भी कायरा साहब की तरह तबसरा करने की पोजीशन में नहीं हूँ, क्योंकि पार्लियामेंट्री पार्टी के मैं उसमें शामिल नहीं रहा और ना मैं उसका इख्तियार रखता हूँ। लेकिन जो अभी तक पब्लिक में बात आ चुकी है, उसका जो पहला मुसवदा आया था और जो असेंबली में डिबेट हुआ है, उस पर आरिफ अलवी साहब, डॉक्टर आरिफ अलवी जो हमारे नेशनल असेंबली के मेंबर हैं कराची से, तहरीक इंसाफ की तरफ से, उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था और खुसूसन उस हिस्से पर जहां पर कानून नाफिज करने वाले अदालों को कुछ ब्लैंक चेक दिया गया है, जिससे एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स का जो है खदशा वो ज्यादा होता है। और उसमें कायरा साहब ने भी जिस तरह से कहा, उससे पॉलिटिकल अपोनेंट्स या कोई जाती दुश्मनी के शिकार लोग जो है वो निशाना बन सकते हैं। तो खुसूसन जो है, लेकिन ये और इसमें यूएस में अगर देखें तो जो होमलैंड सिक्योरिटी के लॉज हैं, आप इंडिया को अगर देखें, उन्होंने 9/11 के बाद अमेरिका को सेव कर लिया दहशत गर्दी से। इंडिया के कश्मीर में इस तरह जाता है तो आपको सिविल मार्शल लॉ क्यों कहते हैं, उसके बारे में जो इसके आपने भी उसका जो थोड़ा सा हिस्सा दिखाया है, उससे यही जाहिर होता है कि जो बुनियादी हकूक जिनका वादा पाकिस्तान का आइन भी करता है, उनसे अब जिस तरह ये मिसिंग पर्सनस हैं, जिस तरह से जबरी तौर पे लोग को हिरासत में ले लिया जाता है और जो हिरासत में लेने वाले अहलकार होते हैं
وہ اپنے آپ کو قانون سے بالا تر سمجھتے ہیں، اسی لیے سابق چیف جسٹس کی اور ان کی بہت کشمکش بھی چلتی رہی. تو یہ انسانی اور بنیادی حقوق کے ساتھ کیا وجہ ہے کہ ہم یو ایس کو دیکھتے ہیں، وہاں پہ 9/11 کے بعد ہوم لینڈ سیکیورٹی، گوانٹانامو بے، وہ اتنے سویرے اسٹیپس اٹھا لیتے ہیں، اور ہم جو ہے ایک آرڈیننس لاتے ہیں کچھ کرنے کے لیے تو اس پہ اتنی مخالفت کا سامنا ہوتا ہے. قاہرہ صاحب میرے بڑے بھائی بھی ہیں، سینئر بھی ہیں، ولید صاحب تو میں میرے خیال میں ایک ہی جتنے. عرض یہ ہے کہ جو بات انہوں نے کی بالکل درست ہے. دیکھیں جن معاشروں میں لا انفورسنگ ایجنسیز جو ہیں وہ پولیٹیسائزڈ بھی ہوتی ہوں، جب وہاں پہ وہ پبلک پریشر بھی لیتی ہوں، کوئی اس میں کرپشن کا بھی اندیا ہو، تو وہاں بالکل اس بات کا خطرہ رہتا ہے کہ وہ کہیں مس یوز نہ کیا جائے ان پاورز کو، اور حکمران اپنے مخالفوں کو ختم کرنے کے لیے ان پاورز کو یوز نہ کریں. قائم علی شاہ صاحب نے، چیف منسٹر سندھ نے بڑی اچھی بات کی اس پہ آج. انہوں نے کہا کہ اس کی ریکوائرمنٹ تھی، یہ درست بنا ہے، اور آج کے موروثی حالات میں اس کا ہونا ضروری تھا، لیکن اس کو کب تک رکھنا ہے، اور جب یہ معاملہ مینس جو ہے یہ ٹیکل ہو جائے تو پھر اس کا کیا ہونا ہے، اس پہ بات ہونی چاہیے. میں آپ کو یہ بات واضح طور پہ کہہ دوں کہ ابھی پارلیمنٹ کی پارٹی میں بھی اس پہ بات ہوئی ہے، ابھی اس پہ ڈیبیٹ ختم نہیں ہوئی، ابھی ڈیبیٹ ہونی ہے نیشنل اسمبلی میں، اور میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ ہمارے لوگ بھی اس پہ، میں خود آئے میں ریزرویشنز جس طرح ولید صاحب کی اور قاہرہ صاحب کی ہے، یہ ریزرویشنز میری بھی ہیں، کیونکہ کل کو میں نے بھی فیس کر رہا نا اس کو. ٹھیک ایک بات ہے کہ آج کل کیونکہ پاکستان میں ایکسٹرا آرڈنری سیکورٹی سچویشن ہے، دیر از تھریٹ ٹو دی سیکورٹی آف دا اسٹیٹ، تو ایسے وقت پہ جو قوانین ہوتے ہیں وہ بھی ایکسٹرا آرڈنری ہونے چاہیے اور سخت بھی ہونی چاہیے. لیکن اگر اس میں پولیٹیکل کنسنسس نہیں بن رہا تو پھر بہتر یہ ہے کہ پارلیمنٹری کمیٹیز ہیں، ہر پولیٹیکل پارٹیز ہیں، پارلیمنٹ میں ڈیبیٹ کریں اور جو تھوڑا بہت امینڈمنٹ ہے اس میں لے آئیں، بٹ اٹ ول اسٹل ریمین اے اسٹرانگ آرڈیننس جب تک یہ پاکستان میں اس طرح کے معاملات ختم نہیں ہوتے. تو اگر گیون دا سینیریو جو ہمیں دہشت گردی نظر آ رہی ہے پاکستان میں، اور ہمیں جو ہمیں سزائے موت پر بھی ایک قسم کی پابندی نظر آتی ہے، اس میں اگر یہ پروٹیکشن آف پاکستان آرڈیننس پر بھی اتنی آبجیکشن ہو جائے گی، اس کا مطلب ہے کہ ہمارے ملک میں دہشت گردی کے خلاف تو کوئی سویئر لیجسلیشن ہے ہی نہیں. میں تو یہ کہوں گا کہ دہشت گردوں کے لیے تو پاکستان ہیونز ہو گیا. ایک بڑا فیکٹر ہے ہماری سوسائٹی میں جو ڈیٹرنس ہے یہ اگینسٹ کرائم وہ ختم ہو گیا ہے، اور پیپلز پارٹی کی اپنی پولیٹیکل ان کا اپنے سوچ تھی جس پہ انہوں نے وہ ڈیتھ سینٹنس کو روک دیا. میں سمجھتا ہوں پی ایم ایل ایم کے پاس کوئی ایسا جواز نہیں ہے کہ ان کو چاہیے کہ رول آف لا کی جب ہم ساری بات کرتے ہیں، اس کو قانون کی بات کرتے ہیں، آئین کی بات کرتے ہیں، دے شوڈ ٹیک دی کریج اور ڈیتھ سینٹنس جو پاکستان میں رکی ان کو کھول دیں. قادری صاحب اس وقت یہ ایک بہت بڑا سوال ہے، ملک میں جو دہشت گردی نظر آ رہی ہے، حکومت کی جانب سے ڈیتھ سینٹنس پر ایسی کیا مجبوری ہے؟ ہم عراق کو دیکھتے ہیں، ہم ایران کو دیکھتے ہیں، سعودی عرب کو دیکھتے ہیں، ایک دہشت گردی کا واقعہ ہوتا ہے وہ اگلے دن 10 سے 15 20 تک دہشت گرد لٹکا رہے ہوتے ہیں، لیکن ہمارے ملک میں سزائے موت پر ہی پابندی ہے. ہم ان دہشت گردوں کو سنبھال کے رکھ رہے ہیں، پھر شفل کر رہے ہیں ایک جیل سے دوسری جیل پہ، ہم ان کو فری لنچز دے رہے ہیں، فری روف دے رہے ہیں اپنے ٹیکس کے پیسے سے. حکومت کا اس پہ ٹیک بڑا سیریس اور واضح ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس پہ کنسنسس ہونا چاہیے. اگر تمام لوگ اس بات پہ کنونسڈ ہوں کہ ہم نے اس کو پینڈ کیا ہوا ہے، ختم نہیں کیا، کہیں بھی آپ دیکھیں کس کنسنسس کا آپ کو انتظار ہے؟ کون اس کے خلاف ہے؟ تو قانون ہے نا، تو ہمارا قانون ہے، اس پہ تو کوئی کنسنسس ضرورت نہیں ہے. کچھ انٹرنیشنل پریشرز اس طرح کے تھے جن کو آپ کو دیکھیں، ہم یو این کے تو انٹرنیشنل پریشر صرف پاکستان کے لیے ہے، پاکستان کے لیے نہیں ہے، جن کے لیے ہے، جو پاکستان کی مظلوم عوام جو ہے روزانہ کی بیس پر ختم ہو رہی ہے، جو لوگ مانتے ہیں مارے جا رہے ہیں، وہ پریشر نہیں ہے وہ حکومت تو پر. اس سسٹم میں رہتے ہیں. جو نہیں مانتے وہ آؤٹ لاز ہو جاتے ہیں، اور جب وہ آؤٹ لاز واپس آتے ہیں تو پھر وہ ایٹ دا کاسٹ آف دیئر نیوکلیر رول بیکس آتے ہیں. اب ایران آ گیا نا اس سسٹم میں. اف یو آر یو اینز ریگولیشنز اینڈ جو قراردادیں ہیں، آرنٹ دے باؤنڈ آن ایوری نیشن؟ آئی تھنک دے آر. ہمارا اسے اگریمنٹ ہو یا نہ ہو، ہم اسے اگری کریں یا نہ کریں، یعنی کہ بنگلہ دیش سے بھی وہ اپنی جگہ پر موجود ہے. سزائے موت ہو رہی ہے، ہمارے لیے انٹرنیشنل پریشرز ہیں، انڈیا میں کیری آؤٹ ہو رہی ہیں، یہ لیگل بنگلہ دیش میں ہو رہی ہے. بنگلہ دیش میں، انڈیا میں، وائے پاکستان. میرا تعلق بھی قانون کی فیلڈ سے ہے. یہ آپ اس کو بے شک آپ پالیسی اسٹیٹمنٹ نہ سمجھیں، لیکن جو اظہار رائے ہوتا ہے ڈیتھ سینٹنس کے اور ڈیتھ پینلٹی کے خلاف، اس میں جو سب سے بڑی جو عنصر ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ریاست کا کام جو ہے وہ تو لوگوں کی جان و مال کو تحفظ دینے کا ہے، اور اگر ریاست کسی بے گناہ کی جان لے لے، میں تو سسٹم کے نقص کی بات کر رہا ہوں. سسٹم میں ہمارے اتنے نقائص ہیں کہ
آپ دیکھیں اگر 10 دنوں میں 10 لوگوں کو پھانسی دے دی، 50 لوگوں کو پھانسی دے دی، اور وہ سارے بے گناہ تھے کارروائی ڈالنے کے لیے، اور ریاست میں جان دی مسلم خان جیسے دہشت گرد ان کے بارے میں کیسے بے گناہ ہونے کا کوئی شک ہو سکتا ہے؟ سسٹم ٹھیک ہو اور ایسے حالات ہوں تو سسٹم ٹھیک ہو اور ایسے حالات ہو تو کوئی آر نہیں ہے۔ دیکھیں ہم ان ڈیتھ سینٹنسز کی فاروق بات صاحب کر رہے کب ہیں، تک ہم اپنا سسٹم ٹھیک کر بات لیں گے؟ سنیں، 18 کروڑ میں سے جب 1 کروڑ بچے گی اب 2008 تک معاملہ ٹھیک چل رہے تھے، ساری گڑبڑ کی پیپلز پارٹی نے۔ دیکھیں ڈیتھ سینٹنسز وہ تمام جس کو سپریم کورٹ نے کنفرم کیا ہے اور اب پریزیڈنٹ آف پاکستان کی ٹیبل پہ آ کے پڑی ہیں ویٹنگ فار دی لاسٹ 5 ایئرز، ہم ان ڈیتھ سینٹنسز کی بات کر رہے ہیں وچ ہیو گون تھرو دی کمپلیٹ، جو پوری ہماری لیگل سسٹم کے تھرو جا چکی ہیں، ہائی کورٹ، سپریم کورٹ، ان کو کیری آؤٹ ہونا چاہیے۔ ابھی دیکھیں نا پاکستان قاضی صاحب 5 سال زرداری صاحب نے گنوا دیے، اب ہمیں نواز شریف صاحب نظر آ رہے ہیں، ان سے امید ہے ڈیتھ سینٹنس پر ان کی کیا رائے ہے، ان کا کیا پرسپیکٹو ہے؟ بات یہ کہ جو لیگل امپلیکیشن ولید اقبال صاحب نے فرمائی ہے، میں اسے 100% اگری کرتا ہوں کہ قانون کا یہ جست ہے کہ ایک بے گناہ کو سزا جو ہے وہ 500 گناہگاروں کو چھوٹ جانے سے پوری دنیا کے ممالک میں ڈیتھ سینٹنس ہو رہی ہے، ایک پروسیجر کو فالو کر کے دیا جا رہا ہے۔ ہماری جیلوں میں مسلم خان جیسا دہشت گرد کیسے بے قصور ہو سکتا ہے؟ اس کو تو آپ لٹکائیں۔ اس پہ جو ٹیک ہے گورنمنٹ کا وہ یہی ہے کہ ابھی وہ پروسیس چل رہا ہے، وہ پروسیس ختم نہیں ہوا، نہ تو ان کو کسی نے معاف کیا ہے، یا تو کہ کسی کی سزائے موت معاف کر دی گئی ہو، نہیں ایسا بھی نہیں ہوا، لیکن وہ بھاگ تو جاتے ہیں۔ نہیں بھاگ، یہ تو ڈیلیورنس کی بات ہے، یہ اب میں اس میں جہاں بھاگیں گے وہاں تو پھر بھاگنے والی بات تو غلط ہے۔ دیکھیں وقت آ گیا ہے، کیا ڈر ہے حکومت کو؟ انٹرنیشنل پریشر کا آپ نے ذکر کیا، طالبان کا ڈر ہے، شدت پسندوں کا ڈر ہے۔ اللہ کے فضل سے کوئی ڈر نہیں ہے، کسی کو بھی نہیں ہونا چاہیے، ڈر کی بات نہیں ہے، انٹرنیشنل پریشر کی بات ہے۔ جن مہذب ممالک میں سزائے موت کے خلاف گفتگو کی جاتی ہے ان کے پاس بہت اسٹرانگ آرگومنٹس ہیں اس کے فار اور اگینسٹ، ہمارے ہاں بہت سارے آرگومنٹس ہیں، تو ان تمام آرگومنٹس کا جائزہ لیا جانا چاہیے اور حکومت کو بہت بہت شکریہ سید زعیم حسین قادری صاحب آپ کا، فاروق حمید خان صاحب آپ کا، ولید اقبال صاحب آپ کا، قمر زمان کائرہ صاحب آپ کا ہمیں نیوز نائٹ میں جوائن کرنے کا۔ ناظرین ہم نے ڈسکس کیا، آپ کے سامنے ڈسکشن ہوئی ہے کہ جو دہشت گردی ہے اس کے لیے مذاکرات اور ملٹری آپریشن کی آپشنز کو ایکسپلور کیا جا رہا ہے، کب کیا جائے گا، کب ہمارے سامنے ریزلٹس آئیں گے، یہ بھی ایک کوسچن مارک ہے۔ اینڈ دین اگین پروٹیکشن آف پاکستان آرڈیننس کے حوالے سے بھی ریزرویشن سامنے آتی ہیں، اور پھر ڈیتھ پینلٹی پر جو ہمیں ایک پابندی نظر آتی ہے اس کے حوالے سے بھی ریزرویشن نظر آتی ہیں۔ لیٹس ہوپ کہ یہ سارے سینیریوز جو ہے کلیئر کٹ ریزالو ہو پائیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، سی آل ٹمارو نائٹ، انٹل دین اپنا اور اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ اینڈ گڈ نائٹ۔